मकामात पर हमने वालिदैन पर गुफ्तगू सुनी है, लेकिन इसके बावजूद हमारा दिल गवारा नहीं करता है, हम अपने वालिदैन के खिलाफ नजर आते हैं। लेकिन सुनो, अगर हम और आप हजरत उमर के जमाने में होते तो हमें मार दिया जाता, हजरत उमर के जमाने में होते तो हमें कत्ल भी कर दिया जाता। हजरत उमर के जमाने में एक ऐसा शख्स आया, उनकी शिकायत हुई, ऐ उमर फारूक, ऐ अमीरुल मोमिनीन, हमारे इलाके में एक ऐसा शख्स भी है जो अपनी माँ को गाली देता है, हमारे इलाके में एक ऐसा शख्स भी है जो अपनी माँ को गाली देता है। हजरत उमर फारूक जलाल में आते हैं और कहते हैं बुला करके लाओ। जब उन्हें बुलाया जाता है, अपनी माँ को गाली देने वाले शख्स को बुलाया जाता है, प्यारे उमर फारूक क्या करते हैं, उन्हें पकड़ करके उनके पेट पर एक मुश्क को बांध देते हैं, एक हांडी बांध देते हैं, उसमें पानी भर दिया जाता है। और हजरत उमर फारूक कहते हैं कि तुम अब इसे लेकर के घूमो फिरो, तुम इसे लेकर के चलो। हजरत उमर फारूक जब ये सजा देते हैं, जब वो शख्स जाता है, अब हजरत उमर फारूक से डर रहा है, अगर खुद से खोल दूंगा तो मेरा सर उड़ा दिया जाएगा। वो डरते हुए अपनी माँ के पास पहुंचता है और फरमाइश के लिए कहता है, ए मेरी माँ, जा उमर फारूक से कह दे कि मेरी खता को माफ फरमा दे, मेरी गलती को माफ कर दे, इसलिए कि मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है, मैं अब इसे लेकर के नहीं घूम सकता। वो प्यारी माँ आकर के अर्ज करती है, ए उमर फारूक माफ कर दे, बेटा सुधर गया है। और एक दो दिन का मरहला गुजरता है। मुख्तसर में बताना ये चाहता हूँ, हजरत उमर फारूक उस शख्स से कहते हैं, ऐ जवान सुन, जब तुम पैर पे खड़े हो चुके हो, आज जब चलने के काबिल हो चुके हो, तो तुम अपनी माँ को गाली देते हो। क्या तुम्हें पता नहीं है कि जिस माँ ने तुम्हारी गलाजत को साफ किया, जिस माँ ने तुम्हारे पाखने पेशाब को साफ किया, जिस माँ ने तुम्हें अपने सीने के ऊपर दूध पिलाया, जिस माँ ने अपने सीने पर पूरी रात तुम्हें सुलाया, आज जब पैर पे खड़े हुए हो उस माँ को गाली देते हो। एक बात याद रखना, अगर दोबारा मैंने शिकायत सुनी तो तुम्हें इस दुनिया से ही उड़ा। आज के जमाने में अगर उमर फारूक होते, हम लोग का हाल क्या होता? कुरान ने कहा, वो फिर वालिदैन एहसाना, वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक करो, वालिदैन के साथ अच्छा बर्ताव करो। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अब हदीस पाक को सुनिए, हदीस पाक सुनिए, पढ़िए दुरूद पाक, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना। साल हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ जिंदगी गुजारी और उसके बाद आपका इंतकाल हो गया। हजरत अबू तुफैल फरमाते हैं कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ एक महफिल में बैठा हुआ था, इतने में एक दाई, इतने में हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रज़ाई माँ तशरीफ लाई। प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो ही रज़ाई माँ को देखते हैं, देखने के बाद खड़े हो जाते हैं और अपने चादर मुबारक को बिछा देते हैं। सहाबाए किराम देखते हैं कि रज़ाई माँ का मकाम क्या है, कि प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी रज़ाई माँ के नीचे अपनी चादर मुबारक को बिछा दिया और उस पर वो आकर के दाई हलीमा बैठ गई, वो प्यारी माँ बैठ गई। अब जरा सुनो मुसलमानों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अमर तो देखिए कि अपनी रज़ाई माँ के लिए अपनी चादर मुबारक को बिछा देते हैं। और आप जरा इस बात पर गौर करें, जब रज़ाई माँ को इतना मकाम दिया गया तो फिर अपने माँ को कितना मकाम है। और आगे समाप्त करते चले, हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास से रिवायत है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अगर कोई बंदा अपनी माँ से मोहब्बत करने वाला, अपने बाप से मोहब्बत करने वाला, अपने माँ बाप का एहसान बनता, अगर कोई अपनी माँ को मोहब्बत की नजर से देखता है, प्यारे आका इरशाद फरमाते हैं, ऐ मेरे साथियों सुनो, अगर कोई अपने माँ बाप को मोहब्बत की नजर से देखता है तो उन्हें हज मकबूल का सवाब मिलता है। यानी अगर कोई पैसा खर्चा करके हज को जाता है, वो ये नहीं कह सकता कि मेरा हज कबूल हो चुका है, रब की बारगाह को हज कबूल हो चुका है,
لیکن جو محبت بڑی نگاہ سے اپنے ماں باپ کو دیکھتا ہے تو انہیں حج مقبول کا ثواب ملتا ہے۔ صحابی عرض کرتے ہیں کہ اے میرے آقا وَإِن نَظَرَ كُلَّ يَوْمٍ مِئَةَ مَرَّةٍ، اے میرے مصطفیٰ اگر کوئی اپنے والدین کو دن میں 100 مرتبہ سے بھی زیادہ دیکھے تو کیا انہیں 100 مرتبہ سے زیادہ بھی حج مقبول کا ثواب ملے گا؟ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں واللہ اکبر وَأَطْيَبُ، اللہ بہت بڑا دینے والا ہے۔ اگر کوئی واقعتاً اپنے ماں باپ کو محبت کی نظر سے دیکھتا ہے تو انہیں حج مقبول کا ثواب ملتا ہے۔ اب دیکھو تو صحیح ماں باپ کے مقام کو کتنا بیان کیا ہے، اس لیے شاعر نے تو لکھا ہے کہ رب نے ماں کو وہ عظمت تھی، کہ رب نے ماں کو وہ عظمت تھی جو اس کی دعا سے آئی مصیبت ٹال دی۔ قرآن نے ماں کے پیار کی اس طرح مثال دی کہ جنت اٹھا کے ماں کے قدموں میں ڈال دی، کہ جنت اٹھا کے ماں کے قدموں میں ڈال دی۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم میں سے ایک صحابی عرض کرتے ہیں حضور میں جہاد میں جانا چاہتا ہوں، حضور میں جہاد میں جانا چاہتا ہوں۔ پیارے آقا ارشاد فرماتے ہیں اے میرے صحابی سنو، تم جہاد میں جانا چاہتے ہو لیکن پہلے یہ تو بتاؤ کیا تمہاری ماں زندہ ہے، کیا تمہارے والد زندہ ہے؟ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی صحابی فرماتے ہیں اے میرے حضور میرے والد گرامی تو زندہ نہیں ہے لیکن میری ماں زندہ ہے، پوری ماں ہے۔ پیارے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ سنو اگر تمہاری ماں زندہ ہے نا تو پہلے ماں کی خدمت کرو، تمہیں جہاد کرنے کی ضرورت نہیں، تمہیں اللہ کی راہ میں جہاد کرنے کی ضرورت نہیں، بلکہ تم اپنی ماں کی خدمت کرو، یہ تمہارے لیے سب سے بہتر ہوگا۔ اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں صحابہ اکرام کی بارگاہ میں آ کر کے صحابی عرض کرتے تھے اے میرے آقا بتائیے تو صحیح، اے میرے مصطفیٰ بتائیے تو صحیح، اعمال میں کون سا اعمال اچھا ہے، اعمال میں کون سا اعمال بہتر ہے جسے ہم کریں، جسے ہم اپنائیں؟ پیارے آقا ارشاد فرماتے ہیں اے میرے صحابی سنو، اعمال میں سب سے اچھا اعمال ثم الوسم، اعمال میں سب سے اعمال جو ہے الصلاۃ لوقتہا، یعنی نماز کو اپنے وقت پر ادا کرنا۔ معلوم چلا کہ سب سے افضل عمل اگر کوئی چیز ہے تو نماز کو وقت پر ادا کرنا ہے، اس لیے کہ نماز ہم پر فرض کی گئی ہے۔ اور نماز کی اہمیت کو مختصر میں بتا دینا چاہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب چیزوں کو دنیا میں فرض کیا، سب چیزوں کو اس زمین پر فرض کیا، لیکن جب نماز کو فرض کرنا ہوا تو اس زمین پر نہیں بلکہ مصطفیٰ کو بلا کر کے معراج کی رات جو ہے مصطفیٰ کو یہ نماز عطا کی ہے۔ نماز بہت بڑی دولت ہے۔ مصطفیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ سب سے اچھا عمل یہ ہے الصلاۃ لوقتہا، کہ نماز کو اپنے وقت پر ادا کرنا۔ اور دوسرے عمل کا درجہ پیارے آقا ارشاد فرماتے ہیں دوسرے عمل کا درجہ ہے ثم بر الوالدین، یعنی والدین کے ساتھ بھلائی کرنا، والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا۔ اور آگے ارشاد فرماتے ہیں کہ تیسرے درجے کا عمل ہے ثم الجہاد فی سبیل اللہ، یعنی اللہ کی راہ میں جہاد کرنا۔ معلوم چلا